अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह हम सूरत यूसुफ का रकू नंबर 3 पढ़ेंगे। सूरत यूसुफ मक्की सूरत है। इसकी 111 आयात और 12 रकू है। आइए इस रकू की मशक करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ालल्लज़ी इश्तराहु मिन मिस्र लिम्रअतिही अक्रिमी मस्वाहु असा अन यंफ़अना औ नत्तखिज़हु वलदा वकज़ालिक मक्कन्ना लियूसुफ फिल अर्दि वलिनुअल्लिमहु मिन तअवीलिल अहादीस वल्लाहु गालिबुन अला अम्रिही वलकिन्न अक्सरन नासि ला यअलमून। वक़ालल्लज़ी इश्तराहु मिन मिस्र लिम्रअतिही अक्रिमी मस्वाहु असा अन यंफ़अना औ नत्तखिज़हु वलदा वकज़ालिक मक्कन्ना लियूसुफ फिल अर्दि वलिनुअल्लिमहु मिन तअवीलिल अहादीस वल्लाहु गालिबुन अला अम्रिही वलकिन्न अक्सरन नासि ला यअलमून। वलम्मा बलग अशुद्धहु आतैनाहु हुक्मन व इल्मा वकज़ालिक नजज़िल मुहसिनीन। वलम्मा बलग अशुद्धहु आतैनाहु हुक्मन व इल्मा वकज़ालिक नजज़िल मुहसिनीन। वरावदतहु अल्लती हुवा फी बैतिहा अन नफ्सिही वग़ल्लक़तिल अबवाब वक़ालत हैत लक क़ाल मअज़ल्लाहि इन्नहु रब्बी अहसन मस्वाय इन्नहु ला युफ्लिहुज़्ज़ालिमून। वरावदतहु अल्लती हुवा फी बैतिहा अन नफ्सिही वग़ल्लक़तिल अबवाब वक़ालत हैत लक क़ाल मअज़ल्लाहि इन्नहु रब्बी अहसन मस्वाय इन्नहु ला युफ्लिहुज़्ज़ालिमून। वलक़द हम्मत बिही वहम्म बिहा लौला अन रअा बुरहान रब्बिही वकज़ालिक लनस्रिफ अन्हु अस्सूअ वल फहशा इन्नहु
من عبادنا المخلصين ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين صدق الله العظيम। जो सबक अब हमने पढ़ा है उसके अच्छे तरीके से दुराई करें। जितनी ज़्यादा आप दुराई करेंगे उतना ही ज़्यादा अच्छा याद होगा। और ख़ुसूसी वालिदैन के लिए मैसेज है कि अगर आप अपने बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक की तालीम देना चाहते हैं तो हम आपके बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक की तालीम दे सकते हैं। हमारी क्लासेस को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर रब्ता करें। जज़ाकल्लाह।